न्यूट्रलिटी है उसको वो खो बैठता है, उसके बाद उसको अखलाकी तौर पर उस केस में सुनना ही नहीं चाहिए, बैठना नहीं चाहिए। लेकिन यहां पर सारे केस छोड़कर जज बैठा हुआ है डयाला जेल में, रोजाना की बुनियाद पर समाअत हो रही है और मकसद सिर्फ एक है कि सजाए मौत सुनाई जाए। अब सजाए मौत क्यों सुनाना चाहते हैं? अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आपको बताते चलें इमरान खान को सजाए मौत देने की तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। इमरान खान को ये लोग कब सजाए मौत देने जा रहे हैं, आइए आपको सुनवाते हैं समी इब्राहिम की ज़बानें। ऐसा लग रहा है कि हुकूमत बहुत जल्द इमरान खान साहब को सज़ा सुनाना चाहती है और कल तो ये सूरत हाल बनी कि उनके जो वकला थे उनको अंदर आने की इजाज़त नहीं दी गई और उसका एक मकसद था कि वो वकला अंदर नहीं आएंगे तो प्रोसिक्यूटर जो है वो ये कहेगा कि देखें जी मेरे तो गवाह बड़ी दूर से आए हैं, तो इसलिए आज की कार्रवाई तो नहीं मौखर की जा सकती, तो इसलिए इसका कुछ बंदोबस्त करें। तो बिल्कुल प्लान के मुताबिक जज साहब ने स्टेट प्रोसिक्यूटर्स जो है वो अपॉइंट कर दिए। ये वो लोग थे जो हुकूमत ने अपॉइंट किए। इमरान खान का उनको वकील बनाया गया, शाह महमूद कुरैशी का वकील बनाया गया और गवाहों पर जिरा की गई। इसका मकसद ये था कि जो गवाहियाँ हुई हैं उन गवाहियों में जो एक इम्पॉर्टेंट चीज़ थी इमरान खान को सज़ा दिलवाने के लिए, गवाहों ने उस पर इसरार नहीं किया, गवाहों ने उसको मिस किया। आज़म खान की गवाही ने बखिए उधेड़ दिए, पूरे केस को हिला दिया। इसी तरह जो असद मजीद साहब हैं उन्होंने भी इस बात को तस्लीम किया कि डिमार्स की मैंने बात कही थी और ये सारी बात हुई थी। तो जो फैक्ट्स हैं उनको उनकी गवाहों ने तस्दीक की और आज़म खान साहब ने इस बात की तस्दीक कर दी कि जो प्रोसीजर है पूरा उसको अडॉप्ट किया गया था। तो वज़ीर आज़म ने किसी तरह का भी कोई गैर कानूनी काम उस वक्त नहीं किया था। लेकिन अब जो अटर्नी स्टेट ने मुकर्रर किए इमरान और शाह महमूद कुरैशी के बिहाफ पर, उनसे ये काम लिया गया कि गवाहों के साथ जिरा में वो जो कमियां उनकी गवाही में रह गई थी चीफ एग्ज़ाम उसमें एग्ज़ामिनेशन में वो कमियों को पूरा किया गया ताकि इमरान खान को ज़्यादा सज़ा सुनाई जा सके, इमरान खान को सज़ाए मौत सुनाई जा सके। ये सारी तैयारी इसलिए की जा रही है कि एक्चुअली जो इस वक्त जो केस है वो तो बनता ही नहीं है, तो उसको सज़ाए मौत का ट्रायल कोर्ट केस बनाने के लिए ये कल सारा ड्रामा किया गया। घंटों के हिसाब से खान साहब की फैमिली भी वहाँ पे थी। ये रिपोर्ट हो चुका है कि खान साहब की जज साहब के साथ वहाँ पर जो खुसूसी जज हैं उनके साथ भी तल्ख कलामी हुई, एक्सचेंज ऑफ वर्ड्स हुआ और उन्होंने कहा कि आप कंप्रोमाइज्ड हैं, आप ये जो कर रहे हैं ये आप क्यों कर रहे हैं। तो इस पर जज भी आगे से, हालांकि जज का मनसब नहीं है, लेकिन उन्होंने भी तुर्की बतुर्की जवाब दिया। जब जज इस तरह से किसी के खिलाफ उसके साथ बात करता है, सवाल जवाब करता है, तो वो उसकी जो अपनी न्यूट्रलिटी है उसको वो खो बैठता है। उसके बाद उसको अखलाकी तौर पर उस केस में सुनना ही नहीं चाहिए, बैठना नहीं चाहिए। लेकिन यहाँ पर सारे केस छोड़कर जज बैठा हुआ है डयाला जेल में, रोज़ाना की बुनियाद पर समाअत हो रही है और मकसद सिर्फ एक है कि सज़ाए मौत सुनाई जाए। अब सज़ाए मौत क्यों सुनाना चाहते हैं? सज़ाए मौत इसलिए सुनाना चाहते हैं कि एक तो जैसे ही सज़ाए मौत होगी तो इमरान खान साहब फौरी तौर पर उन कैदियों के सेल में उन्हें शिफ्ट कर दिया जाएगा जहाँ पे सज़ाए मौत के कैदी रहते हैं। वो जो सेल है, अभी भी खान साहब जहाँ पे रह रहे हैं बड़ी सख्त है सूरत हाल वहाँ पर। 11/9 का वो सेल है और उसमें सिलन भी है, उसमें इतनी ठंड है कि जहाँ पर उनको गोलियाँ लगीं वो उससे उनको बहुत दर्द होता है और वो लंगड़ा के चलते हैं, वो सही तरीके से चल भी नहीं सकते, वज़न नहीं उस पर वो डाल सकते। सर्दी को रोकने का कोई बंदोबस्त नहीं है। जो सहाफ़ी जाते हैं कमरा अदालत में वो आके बताते हैं कि वो जो हॉल है अदालत का जहाँ पर ये समाअत होती है वो भी इस कदर ठंडा है कि वहाँ पर इंसान के दांत बचने लग जाते हैं। पिछले दिनों तो इतनी शदीद सर्दी थी और वहाँ पर उनको ला के बिठाया जाता है। तो बुनियादी तौर पर एक तो असाबी तौर पर इमरान खान को दबाने के लिए और उनको ये एहसास दिलाने के लिए कि आपको सज़ाए मौत हो सकती है, आप कंप्रोमाइज़ कर लें, आप पर दबाव, क्या दबाव है इमरान पर कि मुल्क से बाहर चले जाओ, सियासत पीछे माइनस हो जाओ, -1 का जो फार्मूला है, और वो इस बात को रेजिस्ट करते हैं, वो कहते हैं कि मैंने नहीं जाना। तो अब ये उनको साइकोलॉजिकली ये ब्रेक करने के लिए कि अब सज़ा जो हो गई है वो मौत की सज़ा है और अगर एक अदालत से इंसाफ नहीं मिला
تو ہائی کورٹ سے کیا انصاف ملے گا؟ ہائی کورٹ نے تو جو توشہ خانہ کیس تھا وہ جس طریقے سے ہمایوں دلاور سے انہوں نے جسٹس عامر فاروق صاحب نے اس کو چلوایا، تو کوئی اس میں شک و شبے والی بات ہی نہیں کہ وہ سب کچھ کمپرومائز تھا، اور وہاں پر عمران خان کو ایک فیئر ٹرائل نہیں ملا، اور پھر اس کے بعد جو اس سزا کی فیصلے کی معطلی کی جو درخواست تھی، جس طریقے سے اس کو ڈیل کیا سپریم کورٹ نے اور اسلام آباد ہائی کورٹ نے، وہ سب کے سامنے ہے۔ کسی طرح کا بھی جو پی ٹی آئی کے حامی ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں، عمران خان سمجھتے ہیں کہ عدالتوں سے انصاف نہیں ہو رہا، انصاف نہیں ملے گا، جو انتخابی نشان بلہ تک دینے کے لیے تیار نہیں ہے، اور جو امیدوار لکھتے ہیں کہ ہم پی ٹی آئی کے امیدوار ہیں ان کو آزاد بنا رہے ہیں، اور پھر ادارے کے انٹرویوز آ رہے ہیں جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ ہمیں عمران خان، منصور علی خان کہتے ہیں کہ ادارہ مجھے کہہ رہا ہے کہ عمران خان ہمیں نظر نہیں آتے، تو یہ سزائے موت سنا کے وہ سائیکلوجیکلی پریشر ڈالنا چاہتے ہیں عمران خان پر کہ وہ ٹوٹ جائے اور وہ یہاں سے باہر جانے کی بات کرے، جو کہ وہ نہیں کرے گا۔ اور دوسری بات یہ کہ ایسے سیل میں رکھا جائے گا جہاں پر سزائے موت کے قیدی رہتے ہیں، جسے ہم چکی کہتے ہیں، اور وہ انتہائی تکلیف دہ حالات میں وہاں پر ان لوگوں کو رکھا جاتا ہے۔ عمران خان کو وہاں پر رکھا جائے گا، یہ بات کی جا رہی ہے کہ وہاں پر اس کو رکھا جائے۔ اور تیسری بات، عمران خان کے حامیوں کو یہ میسج دینا کہ آپ اپنا ٹائم ضائع کر رہے ہیں، آپ اپنے وسائل ضائع کر رہے ہیں، عمران خان کہیں سیاست میں نظر نہیں آ رہا، یہ تو سزائے موت کا قیدی بن گیا ہے، تو اس لیے اس کا آپ ساتھ چھوڑ دیں۔ اور ایک اور جو اہم بات ہے اس میں نکتہ، کہ اگر سزائے موت ہو چکی ہو تو آگے ہائی کورٹ بھی ضمانت نہیں لے گی کہ جناب یہ تو بڑا ہینیس کرائم ہو گیا، اور سپریم کورٹ بھی ضمانت نہیں لے گی کہ یہ تو بڑا ہینیس کرائم ہے، یہ تو بہت بڑا جرم ہے، سزائے موت کے قیدی کی اس طرح ضمانت نہیں دی جا سکتی۔ تو تاکہ جب تک کیس کا فیصلہ نہ ہو، بھلے 6 مہینے نہ ہو، بھلے سال نہ ہو، اگر اینڈ پہ جا کے عمران خان کو چھوڑنا بھی ہو تو کسی کی ایگو سیٹسفائی ہو، جو انتقام کو لینا چاہتا ہے وہ انتقام اس کا سیٹسفائی ہو، کہ آپ عمران خان کو چکی میں رکھیں اور اس کو شدید، اس کو مشکل حالات میں رکھیں، سائیکلوجیکلی اس کو بریک کریں، اس کے ساتھیوں کو بریک کریں، اس کی فیملی کو بھی ڈرائیں کہ اس کیس میں، اس طرح کے کیس میں، کیونکہ اب خاور مانیکا سے تو بیان لے لیا گیا، اب خاندان کے بہت سارے افراد جن پر ان کی اہلیہ بھی شامل ہیں، دباؤ ہے کہ وہ عمران خان کے خلاف سٹیٹمنٹ دیں، عمران خان کے خلاف بولیں۔ تو یہ ایک ساری صورتحال اڈیالہ جیل میں یہ کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، جس میں اس وقت جو عمران خان صاحب ہیں وہ بڑے ایک سنگین صورتحال کا سامنا ہے۔ تو اس صورتحال میں جو آج کی اپیل ہے خان صاحب کی کہ پی ٹی آئی کے لوگ نکلیں انتخابی مہم میں اور زیادہ سے زیادہ نشستیں جیتنے کی کوشش کی جائیں، تاکہ اسمبلیوں میں اگر عمران خان کے حامی موجود ہوں تو پھر یہ جو ساری کوششیں کی جا رہی ہیں عمران خان کو تکلیف دینے کی، ان کو بریک کرنے کی، جس میں سزائے موت، دیکھیں ماضی میں ذوالفقار علی بھٹو کو سزائے موت دے دی گئی ایک ایسے جرم میں جو انہوں نے نہیں کیا تھا، اور آج کی سپریم کورٹ بھی کہتی ہے کہ جی ریفرنس کے ذریعے ہم اس کو دیکھنا چاہتے ہیں، اور سپریم کورٹ اپنے داغ جو ہے نا وہ دھونا چاہتی ہے۔ تو اب اگر کسی کے ذہن میں کوئی اس طرح کی پلاننگ بن گئی ہے تو مجھے نہیں پتا، وہ اللہ کی ذات جانتی ہے، لیکن اس وقت ایک بڑی سنگین صورتحال کا سامنا ہے عمران خان کو، اور اپنے ساتھیوں سے، اپنے ووٹر سے وہ یہ توقع کر رہے ہیں کہ وہ الیکشن ریلیز میں بھی آج نکلیں گے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ ووٹ بھی دیں گے، اپنے ووٹ کا پہرا بھی دیں گے، تاکہ پاکستان میں جو سٹرگل کی جا رہی ہے اس میں بھی کامیابی ہو، اور عمران کے خلاف اگر کسی کے کوئی عزائم ہیں تو ان کو بھی ناکام بنایا جا سکے۔ مجھے اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔